अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। भी तो सब खैरियत से होंगे। चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन इमिग्रेशन के बारे में, एक और नई खबर और आने वाले वक्त में क्या मतवक्का खबरें हो सकती हैं इस खबर की वजह से, इसको कवर करूंगा। उसके बाद यूरोपीय यूनियन की तरफ से स्पेन को वार्निंग, इसको कवर करूंगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए आखिरकार एक अच्छी खबर, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि एजेंट माफिया से बचने का एक कौन सा कारआमद फार्मूला जो आपको अपनाना चाहिए, जिसके बारे में काफी दोस्तों के कमेंट आते हैं मुझसे मशवरा करने के लिए। तो मैं ये फार्मूला आपको दूंगा। इस फार्मूले पे अमल करते हुए आप परख सकते हैं कि वो एजेंट जो है वो खालस है या कि वो फ्रॉडिया है। तो इस लाजमी फार्मूले को आजमाइएगा। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो आपको पता चलूं कि लिंक्स कौन कौन से मिलेंगे। स्पेन इमिग्रेशन के बारे में एक नई खबर जो है, इसका लिंक नंबर 1 होगा। लिंक नंबर 2 यूरोपीय यूनियन की तरफ से स्पेन की जो वार्निंग है, इसका लिंक मिलेगा। और ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए जो आखिरकार अच्छी खबर है, इसका लिंक मिलेगा। ये तीनों लिंक्स आपको बेतरतीब मिल जाएंगे। आप तीनों लिंक्स को खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन इमिग्रेशन के बारे में एक और कौन सी नई मतवक्की खबर है, जिसके बारे में आने वाले वक्त में बहुत ज्यादा नई खबरें जो है आपके पास पहुंच सकती हैं इसी खबर को लेके। जैसा कि आप जानते हैं इस वक्त स्पेन के अंदर एक अजीब सी हलचल है। पहले ये था कि इमिग्रेशन ओपन होगी नहीं होगी, उसके बाद नए कवानीन आए, नए कवानीन में अरेगोस की और तमाम कवानीन को मुतारफ करवाया गया। बहुत ज्यादा इमिग्रेशन और इमिग्रेंट्स के लिए आसानियां लाई गई। अब नई खबर जो इस वक्त काफी ज्यादा हाइप क्रिएट किए हुए है, खासतौर पर जो सियासी माहौल है स्पेन का, उसमें काफी ज्यादा गर्मा गर्मी है इस नई स्कीमों और नए प्रोग्राम्स की वजह से। अब नया प्रोग्राम क्या है, जैसे कि आप जानते हैं, मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था कि कतलूनिया को इमिग्रेशन से रिलेटेड, इमिग्रेंट से रिलेटेड ज्यादा इख्तियारात दे दिए गए हैं और बाकी इख्तियारात देने की तैयारी की जा रही है। असल में ये जो सेंट्रल हुकूमत है पसोए की, उसका और जो छोटी छोटी कतलूनिया की जमातें हैं जो कि सेपरेशन जमातें हैं, यानी कि कतलूनिया को सेपरेट करवाना चाहती हैं स्पेन से, इन तमाम ने मिलके इन कवानीन पे अमल करना शुरू किया और आहिस्ता आहिस्ता इन कवानीन को फाइनल कर रहे हैं। लेकिन इस पे काफी ज्यादा जो है वो शोर मचाया जा रहा है वोक्स पार्टी की तरफ से, पॉपुलर पार्टी की तरफ से और बाकी जमातों की तरफ से। लेकिन उनके इस शोर से कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि पेसोए के पास नंबरिंग पूरी है। उन्होंने ये कानून कुछ पास कर लिया है, कुछ पास कर दिए जाएंगे। एक नई शॉकिंग न्यूज ये है, जो आप नीचे लिंक नंबर 1 को क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। वो न्यूज ये है कि कतलूनिया ने कहा है कि जो मिनोरिदाद इमिग्रेंट्स हैं, यानी कि जो बच्चे हैं 18 साल से कम उम्र के, क्योंकि स्पेन के नए कानून के मुताबिक तमाम प्रोविंसेस में इक्वल डिस्ट्रीब्यूट होंगे, उन बच्चों को जो है वो कम से कम लेने का ऐलान किया है। 1700 बच्चे जो है वो मैड्रिड लेगा और 20 से 30 बच्चे जो है वो सिर्फ और सिर्फ कतलूनिया लेगा, जो कि पहले नंबरिंग के हिसाब से ना होने के बराबर है। कतलूनिया में जो सेपरेशन जमातें हैं छोटी छोटी, वो इमिग्रेंट्स के मुखालिफ जमातें भी हैं, उन्होंने ये ऐलान किया है कि हम इमिग्रेंट्स और इमिग्रेशन को रिस्ट्रिक्ट करेंगे कतलूनिया में, कि यहाँ पे ज्यादा इमिग्रेंट्स और इमिग्रेशन जो है वो फल फूल ना सके। आने वाले वक्त में कतलूनिया में आप काफी ज्यादा सख्ती आपको देखने को मिल सकती है और यहाँ पे काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस बढ़ेंगी, जो आहिस्ता आहिस्ता आपको नजर आना शुरू हो चुकी होंगी। खास तौर पे जो बिजनेस कम्युनिटी है उसको बहुत ज्यादा बी केयरफुल रहने की जरूरत है। बहुत ज्यादा जो है रिस्ट्रिक्शंस बढ़ रही हैं, बहुत ज्यादा चेकिंग बढ़ेगी, बहुत ज्यादा इलीगल इमिग्रेंट्स के खिलाफ जो है वो क्रैकडाउन करने की तैयारियां की जा रही हैं, घेरा तंग किया जाएगा और इलीगल इमिग्रेंट्स की कोशिश की जाएगी कि वो कतलूनिया से निकल जाएं या कम से कम जो नए हैं वो कतलूनिया में इंटर ना हो। बॉर्डर्स को मोसस के जो है कंट्रोल में दे दिया, जो कि रीजनल क्रिमिनल पुलिस है कतलूनिया की, उनके अंडर ये तमाम बॉर्डर्स होंगे और इसके साथ साथ तमाम चीजों को उनकी निगरानी में इमिग्रेशन और इमिग्रेंट्स को देखा जाएगा। अब देखते हैं इस पे आने वाले वक्त में क्या इफेक्ट पड़ते हैं। जो मुतवक्के आने वाले वक्त में चीजें हो सकती हैं वो यही हैं कि आने वाले वक्त में कतलान जबान को बहुत ज्यादा अहमियत दी जाएगी। इमिग्रेंट्स के लिए बहुत ज्यादा जो है ये जरूरी होगा कि कतलान का जो बेसिक लेवल नहीं बल्कि इंटरमीडिएट लेवल या जो है वो हाई लेवल तक की उनको कतलान आती हो। तो इस तरह से ये तमाम चीजों को लेके आने वाले वक्त में देखा जा सकता है। अब यहाँ पे जो नए आने वाले इमिग्रेंट्स हैं उनको कतलूनिया में आना चाहिए नहीं आना चाहिए, इस पे भी काफी दोस्तों के कमेंट आए हैं। खासतौर पर जो दूसरी कंट्रीज में रहते हैं, यहाँ पे इमिग्रेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आना चाहते हैं, उनके लिए भी ये अलार्मिंग सिचुएशन है कि आने वाले वक्त
میں اگر وہ کتلونیا میں آنے کا پروگرام بنا رہے ہیں تو یہ ذہن میں رکھیں کہ آتے ان کو کتلان پہ توجہ دینا ہوگی. کتلان جو ہے ان کو بہت اچھے لیول کی آئے گی تو وہ یہاں پہ پیپر لے سکیں گے. ادروائز اس پروونس میں میرا خیال آنے والے وقت میں انلیگل امیگرینٹس کی جگہ نہیں بچے گی اگر ان کو کتلان نہیں آئے گی. اس وجہ سے یہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ یہ کر سکتے ہیں. دوسرا آپشن یہ ہے ان کے لیے کہ اگر وہ یہاں پہ آتے ہیں اپنی پترون کرواتے ہیں یہاں پہ رہتے ہیں لیکن جیسے ان کا تقریباً ٹائم پورا ہونے والا ہوگا وہ یہاں سے مائگریٹ کر کے کسی اور صوبے میں جا سکتے ہیں اور وہاں پہ اپنی اریگو اپلائی کر سکتے ہیں. یہ بھی ایک آپشن ہے جس پہ امیگرینٹس جو ہے وہ عمل کر کے پیپر لے سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ یورپی یونین کی طرف سے اسپین کو وارننگ کیوں کر دی گئی. اصل میں یورپی یونین کے بہت سارے ممالک ایسے ہیں جس پہ پولینڈ ہے, ہنگری ہے, چیک ریپبلک ہے اور چند ایک اور ملک ہے جس میں آسٹریا اور ہالینڈ بھی شامل ہو چکے ہیں. یہ وہ ممالک ہیں جہاں پہ اس وقت رائٹ ونگز پارٹی کی حکومت ہے. اٹلی میں آپ کو پتا ہے کہ RID چھوٹی چھوٹی رائٹ ونگز پارٹی نے مل کے حکومت بنائی ہے. اس کے ساتھ ساتھ باقی ممالک میں بھی پرتگال میں بھی رائٹ ونگز پارٹی آ چکی ہے جو کہ امیگرینٹس کے زیادہ تر مفاد میں نہیں ہے, وہ امیگرینٹس کے مخالف ہیں. تو اس وجہ سے اس وقت اگر یورپی یونین میں دیکھا جائے تو امیگرینٹس مخالف سایہ آپ کو نظر آئے گا. یہی وجہ ہے کہ یورپی یونین نے اکٹھے یہ مطالبہ کیا اسپین سے کہ اپنے بارڈرز کو کنٹرول کرے, اپنے بارڈرز پہ جو ڈیلی بیسس پہ افریقہ سائڈ پہ کشتیوں کے ذریعے یا دوسروں راستوں سے اسپین میں انلیگل امیگرینٹس داخل ہو رہے ہیں ان کو روکے, کیونکہ اسپین کے بعد وہ امیگرینٹس کی بڑی تعداد جو ہے وہ فرانس, جرمنی, ہالینڈ, باقی کنٹریز کی طرف نکل جاتی ہے. تو ان کو روکیں گے تو باقی ممالک میں بھی سکون رہے گا. یہ کہنا ہے یورپی یونین کا, اور یورپی یونین نے کہا ہے کہ ہم نگرانی کر رہے ہیں اسپین کی کہ وہ امیگرینٹس کو کس طرح سے کنٹرول کر رہا ہے اور کس طرح سے ان کی روک تھام کرتا ہے, کیونکہ اتنی بڑی تعداد میں انلیگل امیگرینٹس کا یورپ میں انٹر ہونا ایک الارمی سچویشن ہے جو کہ 48,000 کے قریب امیگرینٹس جو ہے وہ پچھلے 6 مہینوں کے قریب انٹر ہو چکے ہیں اسپین میں. تو اس تمام سچویشن میں یورپی یونین کی طرف سے بھی کافی زیادہ اسپین پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ آپ امیگریشن اور امیگرینٹس کے نام پہ جو تمام چیزیں ہو رہی ہیں ان کو روک دینا چاہیے. اب دوستوں بات کرتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کی. اوورسیز پاکستانیوں کے بارے میں بھی ایک اچھی خبر آئی ہے پاکستان سے کہ اوورسیز پاکستانیوں کے بڑے مسائل میں سے ایک مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو پراپرٹی وغیرہ لیتے ہیں اپنی ہوم کنٹری میں یعنی کہ پاکستان میں, یا تو ان پہ قبضہ ہو جاتا ہے یا فراڈ ہو جاتا ہے, یا جب آپ وہ لے رہے ہوتے ہیں اسی وقت ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی ہاتھ ہو جاتا ہے. کبھی اپنے ہاتھ کر دیتے ہیں, کبھی غیر ہاتھ کرتے ہیں, لیکن اوورسیز پاکستانی ہمیشہ متاثر رہے ہیں خاص طور پہ پراپرٹی کے سلسلے میں, کیونکہ اوورسیز پاکستانی پریفرنس دیتے ہیں کہ اپنے ملک میں کچھ نہ کچھ کیا جائے اور ان کو سب سے محفوظ جو وے نظر آتا ہے وہ پراپرٹی خریدنا آتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ پراپرٹی خریدتے ہیں, بعد میں اس پہ قبضہ ہوتا ہے یا لیتے وقت ہی ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی فراڈ ہو جاتا ہے تو ان کو کافی زیادہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے. اس کے سدباب کے لیے PTI یعنی کہ آج سے تقریباً 3 سال پہلے اس پہ کام کیا گیا تھا. عدالتوں میں جو اسپیشل عدالتیں ہوں گی جو صرف اور صرف اوورسیز پاکستانیوں کی پراپرٹیز کے کیسز کو دیکھے گی, اب اس کو عملی جامہ پہنا دیا گیا ہے. اس کا جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس کا اپیل کورٹ رکھا گیا ہے یعنی کہ آخری سٹیج کی اپیل. اس کے بعد جو ہے سیشن جج جو چھوٹے شہروں میں عدالتیں ہوں گی وہاں پہ بھی اسپیشل اوورسیز پاکستانیوں کے لیے عدالتیں لگیں گی جہاں پہ ان کے پراپرٹیز کے مسائل کو دیکھا جائے گا. اس کی مزید ڈیٹیل اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو لنک نمبر 3 نیچے موجود ہے, آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں اور وہ لنک انگلش لینگویج میں ہے. اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں ایجنٹ مافیا سے بچنے کا ایک کارآمد فارمولہ کون سا ہے, جس پہ کافی دوست کمنٹ کرتے ہیں اور مجھ سے پوچھتے ہیں مجھ سے ایجنٹ نے یہ کہا, اتنی رقم مانگ رہا ہے, کیا کروں, ورک پرمٹ اتنے کا ہے, اتنی ڈیمانڈ کر رہا ہے, یہ ساری چیزیں جو ہے وہ مشورہ مانگتے ہیں. تو یہاں پہ میں آپ کو ایک فارمولہ دینا چاہوں گا, یہ کسی ایک کنٹری کے لیے نہیں ہے, کسی ایجنٹ کے لیے نہیں ہے, یہ آل اوور دا ورلڈ کہیں کا بھی آپ ورک پرمٹ یا کوئی بھی ویزا لینا چاہتے ہیں, خواہ وہ گلف کا ہو, پاکستان کا, پاکستان سے نکلنے کے لیے کسی بھی کنٹری کا ہو, تو اس کے لیے اس فارمولے کو استعمال کر سکتے ہیں. عموماً طور پہ ایجنٹ مافیا کرتے کیا ہے, یہ کہتے ہیں کہ میں یہاں پہ اگزامپل دوں گا اسپین کی, کہ اسپین کا ہم آپ کو ورک پرمٹ دیں گے 30 لاکھ میں, آپ اس طرح کریں کہ ہمیں ایڈوانس میں جو ورک وغیرہ ہوگا اس کے لیے 2 لاکھ روپیہ دے دیں, تو ہم آپ کو گارنٹیڈ کہتے ہیں کہ آپ کا 3 مہینے میں ویزا لگ جائے گا. اب جب گارنٹیڈ کا نام آتا ہے تو لالچی لوگ جو ہیں وہ اس لالچ میں آ جاتے ہیں کہ یہ گارنٹیڈ بول رہا ہے, تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں ضمانت دیں. وہ کوئی نہ کوئی شخصی ضمانت بھی دے دیتے ہیں لیکن 2 لاکھ روپے آپ سے لازمی لیتے ہیں. اب آپ خود سوچیں, آپ نے 2 لاکھ روپیہ دے دیا, اسی طرح آپ جیسے 100 مرغے جو ہیں انہوں نے پھنسا رکھے ہیں, آپ 2 لاکھ روپیہ اگر 100 لوگوں سے بھی لیں گے, وہ جو میں تعداد بہت کم بتا رہا ہوں,
बहुत ज्यादा लोग हैं, 100 लोग तो एक एक शहर में पासपोर्ट जमा करवा देते हैं इस तरह की जब वो ख्वाब दिखाते हैं। तो उस पर क्या होगा कि 2 करोड़ रुपया सीधा सीधा उसने 2-2 लाख रुपया लेके कर लिया। अब 2 करोड़ रुपया लेके वो रफू चक्कर हो जाते हैं, या क्या करते हैं आगे नए मुर्गे फंसाते रहते हैं, पुरानों को क्लियर करते रहते हैं और वही रकम किसी न किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं और इस तरह से आगे सिलसिला चलता रहता है और आप खुश रहते हैं कि ये बंदा बड़ा ईमानदार है, इसने पैसे वापस कर दिए। ये नहीं आपने सोचना कि 6 महीने, साल, 2 साल उसने आपके पैसे इस्तेमाल किए हैं। इसका फार्मूला क्या है? फार्मूला ये है, उसने आपको कहा कि जी 30 लाख का जो है मैं आपको वर्क परमिट दूंगा, स्पेन का आपका वीजा लग जाएगा गारंटेड 3 महीने में। तो उसको कहें कि मैं आपको 3 लाख नहीं दूंगा, 30 लाख, बल्कि मैं आपको 32 लाख दूंगा या 35 लाख दूंगा, लेकिन सारी रकम बाद में दूंगा। अगर वो जेन्युइन होगा, वो खुश होगा, वो कहेगा मुझे 2 लाख या 5 लाख का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है जी ऐसा कर लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता। होता क्या है कि वो भाग जाते हैं। मैंने 99% लोगों पे ये फार्मूला आजमाया है, उनको क्या है कि ये करके देखें तो उनके एजेंट भाग चुके हैं, क्योंकि ये हकीकत नहीं होती, वो एक फ्रॉड होता है जिससे बचने का ये बेहतरीन फार्मूला है। इसको लाजमी तौर पर आजमाएं। जो दोस्त मुझे कमेंट करते हैं और इस सिलसिले में पूछते हैं, इस फार्मूले को आजमाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि वो एजेंट असली है या नकली है और आप नुकसान से भी बच जाएंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।